और सुल्तानपुरी साहब तशरीफ ला रहे हैं, शायरी का एक अहद नारे सलवार से इस्तकबाल करें। नारे बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको ये जश्न, और काबिल मुबारकबाद हैं बानियान जश्न, खुसूसन हमारे छोटे भाई जनाब शीलू साहब के, जिनकी आवाज़ पर इतने शुआरा माशाल्लाह से बैक वक्त इकट्ठा हो गए हैं। यकीन मानिए हम लोग दुनिया के कोने कोने में जाते हैं, लेकिन जितनी मेराज पर ये महफिल है इस वक्त, ये हमारे पास अल्फाज नहीं हैं। और अभी मैं आपकी खिदमत में एक बात गोश गुजार कर दूँ, वो ज़रूरी समझता हूँ कि महबूब अंसारी साहब पढ़ रहे थे तो आपने नारा लगाया नारे तकबीर और नारे रिसालत, शायद उनके जुग्राफिये को और होलिये को देख के आपने ये नारा मुकद्दम समझा। इससे पहले भी लगाए थे लेकिन मेरे भाई जनाब महबूब अंसारी साहब जो हमारे बहुत ही महबूब हैं, उन्होंने ये कहा कि ये नारा पहले कहाँ चला गया था, शायद आपने इसको सुना नहीं। तो मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि नारे की तारीख पहले आप मुलाहज़ा फरमाइए कि नारा, इस नारे की तारीख ये है कि हम अली वाले हैं, हम हुसैन वाले हैं, हम निफाक ज़्यादा नारा नहीं लगाते। सबसे पहली बात तो यह है कि इसलिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गले पर जब शिमर का खंजर चला है तो उस वक्त भी ऐसे भी काफिरों से बदतर मुसलमान थे जिन्होंने नारे तकबीर बुलंद किया था। ये मैं आपके इल्म के लिए ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ऐसे भी इस नारे तकबीर का गलत इस्तेमाल के इस पे एक सुन्नी उल मसलक शायर ने इसी नारे के सिलसिले में एक शेर कहा, वो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। साहिबान नज़र तशरीफ़ फरमा है, मेरी इस बात की कद्र करेंगे कि क्या तमस्खुर हुआ इस्लाम की तकदीर के साथ, क्या तमस्खुर हुआ इस्लाम की तकदीर के साथ, कत्ल शब्बीर हुए नारे तकबीर के साथ, कत्ल शब्बीर हुए नारे तकबीर के साथ। तो वहाँ भी नारे लग रहे थे, वो पता नहीं कैसे मुसलमान थे जो कत्ल इमाम हुसैन पे नारे तकबीर बुलंद कर रहे थे। महबूब अंसारी साहब आप अपने इल्म में थोड़ा सा इजाफा कीजिए। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद, बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। सरकार ने, इंडियन गवर्नमेंट ने सब चीज पे जीएसटी लगाई है, मगर नारे हैदरी पर और सलवार पे जीएसटी नहीं लगाई है, तो आप जीएसटी काट के सलवार क्यों पढ़ रहे हैं? नारे सलवार उन्हीं मुसलमानों की नज़र ये मतला कर रहा हूँ, लाजा फरमाए, जिसमें पूरी तारीख है, इंशाल्लाह आप महसूस होंगे। कत्ल शब्बीर से अनजान बने बैठे हैं, कत्ल शब्बीर से अनजान बने बैठे हैं, और उस पर भी मुसलमान बने बैठे हैं, और उस पर भी मुसलमान बने बैठे हैं। कत्ल शब्बीर से अनजान बने बैठे हैं, और उस पर भी मुसलमान बने बैठे हैं।
تو نقطۂ با کبھی عرفان نہیں ہے جن کو، نقطۂ با کبھی عرفان نہیں ہے جن کو، آج وہ حافظ قرآن بنے بیٹھے۔ آج وہ حافظ قرآن بنے بیٹھے ہیں، آج وہ حافظ قرآن بنے بیٹھے ہیں، آج وہ حافظ قرآن بنے بیٹھے ہیں۔ تو دشمن دشمن حیدر کرار کو جنت کی طلب، کتنی حیرت کی بات ہے نا کہ دشمن حیدر کرار کو جنت کی طلب، بن بلائے ہوئے مہمان بنے بیٹھے بنے بیٹھے ہیں، بن بلائے مہمان بنے بیٹھے ہیں، بن بلائے ہوئے مہمان بنے بیٹھے ہیں۔ یہ بھی شعر دیکھیے گا خاص طور سے، کہ ساکن غیبت کبری کسی مختار کو بھید، ساکن غیبت کبری کسی مختار کو بھید، لوگ ہر موڑ پا مروان بنے بیٹھے ہیں، لوگ ہر موڑ پر مروان بنے بیٹھے ہیں، لوگ ہر موڑ پر مروان بنے بیٹھے ہیں۔ ایک مطلب دو تین شعر اور پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں بطور خاص، ملاحظہ فرمائیں۔ ایک صلوات ارشاد فرمائیں بابا زبان، جن فرشتوں کی بلندی کی کوئی تھا نہیں، تھک گئے ہیں آپ کیا، تو تھوڑی سی حوصلہ افزائی کیجیے، کہ جن فرشتوں کی بلندی کی کوئی تھا نہیں، جن فرشتوں کی بلندی کی کوئی تھا نہیں، در زہرا پاو تربان بنے بیٹھے گئے، سب مل کے بولے ایک مطلب دو تین شعر ملاحظہ فرمائیں۔ علم کی شان اور شمشیر کی پہچان ہوتے ہیں، علم کی شان اور شمشیر کی پہچان ہوتے ہیں، ابو طالب کے بچے بولتے قرآن ہوتے ہیں، ابو طالب کے بچے بولتے قرآن ہوتے ہیں، تو ابو طالب کے ایما پہ وہی انگلی اٹھاتے ہیں، ابو طالب کے ایما پہ
उंगली उठाते हैं जो अपनी माँ से वाकिफ बाप उसे अनजान होते हैं उसे अनजान हो जो अपनी माँ से वाकिफ बाप उसे अनजान होते हैं जो अपनी माँ से वाकिफ बाप उसे अनजान होते हैं सिर्फ दो शेरों की जहमत है मुलाजा फरमाए बतौर खास कि गरीबी उसके दरवाजे पर दस तक दे नहीं सकती गरीबी उसके दरवाजे पर दस तक दे नहीं सकती हसन के नाम से जिस घर में दस्तरखान होते हैं हसन के नाम से जिस घर हसन के नाम से जिस घर में दस्तरखान होते हैं हसन के नाम से जिस घर में दस्तरखान होते शीलू भाई ये शेर खास तौर से कि मैं घर के गोशे गोशे में तबैया करता रहता हूँ मैं घर के गोशे गोशे में तबैया करता रहता हूँ सुना है जब से ये दीवार के भी कान होते हैं सुना है जब से ये दीवार के भी मैमना वाला लश्कर जो है इतना खामोश है और मैसरा वाला भी इतना खामोश है सिर्फ ऐसा लग रहा है कि ये दोनों को सब शेर समझ ही में नहीं आ रहा है खाली कलबे लश्कर को समझ में आ रहा है वो शायर का साथ दे रहे हैं आप अगर आप लोग को भी समझ में आ रहा है तो शायर का साथ दीजिए नारा लगा के शेर सुनिएगा नारा हैदरे हैदरे सलावत पर मोहम्मद वाले बोले हसन के नाम से जिस घर में दस्तरखान होते हैं हसन के नाम से जिस घर में दस्तरखान होते हैं शेर मुलादा फरमाए वो जन्नत के घरों दे खुद बना कर बेच देते हैं वो जन्नत के घरों दे खुद बना कर बेच देते हैं अली के चाहने वाले बड़े धनवान होते हैं अली के चाहने वाले बड़े धनवान होते हैं बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत अल्लाह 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 अल्लाह
اچھا بھائی کا حکم ہے، ایک مطلب ہے جناب سید سجاد کے حوالے سے اور ایک مطلب دو شعر. ابھی سلطان المدارس میں ایک مصرع ہوا تھا کہ علی کی تیغ کے جوہر دکھانے والے ہیں، علی کی تیغ کے جوہر دکھانے والے ہیں، صرف ایک مطلب دو شعر. آپ حضرات کی بہترین سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں، مطلب برائے مطلب. ہلال بھائی دیکھیے گا خاص طور سے. پسینے موت کے، پسینے موت کے ماتھے پان والے ہیں، پسینے موت کے ماتھے پان والے ہیں، آتش کے پھول ابھی مسکرانے والے ہیں، آتش کے پھول. شیر ملاحظہ فرمائے، ہر شخص امام کی آمد کی دعا کر رہا ہے، ملاحظہ فرمائے اس اینگل سے، اس رخ سے شعر ملاحظہ فرمائے، شاید کسی قابل ہو. امام وقت ہے ہر وقت ہر جگہ موجود، امام وقت ہے ہر وقت ہر جگہ موجود. کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے کہ تشریف لانے والے ہیں، کہوں میں کیسے. ابھی شعر خاص طور دیجیے گا. کہ نشے، خاص طور سے دیکھیے گا شعر، نشے بکرب بلا میں حسین آئیں گے، نشے بکرب بلا میں حسین آئیں گے. دوسرا مصرع خاص طور، نشے بکرب بلا میں حسین آئے گے، رسول دوسری معراج پانے والے ہیں، رسول دوسری معراج پانے والے ہیں، رسول دوسری. اے آسمان ستارے بچھا دے راہوں میں، اے آسمان ستارے بچھا دے راہوں میں، یہاں حسین کے زوار آنے والے ہیں، یہاں حسین کے. ایک مسئلہ ہے کہ آپ کی فرمائش ہے، آدھا گھنٹہ بچا، چار شاعر ہیں سمجھے، سلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. ایک مسئلہ بھائی، چوتھے امام کی بارگاہ میں ایک مسئلہ ہے اور آپ کی زحمت تمام. التجا اتنی ہے بس تجھ سے خدا سجاد، التجا اتنی ہے بس تجھ سے خدا سجاد، التجا
ایک سجدہ مجھے کرنے دے برائے سجاد، ایک سجدہ مجھے کرنے دے برائے سجاد، التجا اتنی ہے. وقار سلطان پوری صاحب،